जवाब, शौकत संजरो सलीम तेरे जलाल की नमूर, फ़क्र जुनैदो बायज़ीद तेरा जमाल बेनकाब, और शौक़ तेरा अगर न हो मेरे नमाज का इमाम, मेरा क़याम भी हिजाब, मेरा सुजूद भी हिजाब। दोस्तान गिरामी कदर, पिछले जुमे मुबारक को सूरह अराफ की कायम मुबारक फ़ल्लज़ीना आमनू बिही वज़रूहु व नसरूहु वत्तबऊ नूरल्लज़ी उनज़िला मअहु उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, इस आयत मुबारक पर गुफ्तगू हुई। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने, आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हद से बढ़कर ताज़ीम करने और नुसरत दीन मुस्तफ़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कोशिश करने और वो नूर हिदायत जो कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की सूरत में आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ, उसकी इत्तिबा और पैरवी करने का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया। और फिर ये खुशखबरी सुनाई कि जो इस रास्ते पर चलेगा, इस तरीक़ पर चलेगा, फरमाया उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। इस मुबारक को हुस्न अखलाक की फजीलत जो हजरतुल इस्लाम इमाम मोहम्मद गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह किताब मुकाशफतुल कुलूब से मुख्तसर सा बयान करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करते हुए फरमाया, व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, बेशक ऐ नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बड़े अखलाक वाले हैं। इसमें एक माना ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फरमा रहे हैं कि ऐ मेरे हबीब मुकर्रम, जिस बुलंद अखलाक पर आप फाइज हैं, इसी वजह से आप लोगों की अज़ियतें बर्दाश्त करके, तकलीफें बर्दाश्त करके और मुसीबतें झेल कर फिर भी लोगों की हिदायत के लिए, लोगों की रुश्द व हिदायत के लिए आप अपना वक्त दे रहे हैं, जिद्दोजहद कर रहे हैं। क्योंकि मक्का मुकर्रमा में ये सूरह मुबारक सूरतुल कलम मक्का मुकर्रमा में नाज़िल हुई और वहाँ पर हिजरत मदीना तक आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत सारी तकलीफ़ों का और मसाइब व आलाम का सामना करना पड़ा ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। किस जुर्म की बर्दाश्त में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआशरे के अंदर जो एक रिवायत चली हुई थी बुतों को पूजने की, उस रिवायत के खिलाफ आकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी कि लोगों एक अल्लाह की तरफ आओ, एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की को मानो, उसकी इबादत करो क्योंकि वही लायक इबादत है। तो इस रिवायत के खिलाफ आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ और मसाइब का सामना करना पड़ा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया तो इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, ऐ मेरे हबीब आप उम्दा अखलाक पर और आला अखलाक पर फाइज हैं, इसलिए कि आप मसाइब बर्दाश्त करने के बाद भी, तकलीफ बर्दाश्त करने के बाद भी अगर दावत व तबलीग का सिलसिला बरकरार रखी हुई है तो इसलिए है कि आप आला अखलाक पर फाइज हैं। क्योंकि कमज़ोर अखलाक का इंसान, जिसके अखलाक कमज़ोर हों, वो ये नहीं कर सकता दावत व तबलीग के लिए इतनी कोशिश करना, इतनी तगदो करना, इतनी जिद्दोजहद करना, ये कमज़ोर अखलाक का इंसान नहीं कर सकता। वही कर सकता है जिसे ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आला अखलाक का फैज़ अता हुआ। और दूसरा माना ये है कि चूँकि जब आक़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ बुलाते, खुदाए वाहिद की तबलीग करके दावत देते, तो आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुफ़ार मक्का तोहमत लगाते कि आप दीवाना है, मजनून है, कि पूरा मक्का वो बुतों को पूजता है, वो बुतों की इबादत करता है, वो उसको इलाह मानता है, उसकी इबादत करता है, और आप एक अल्लाह और उस अल्लाह की तरफ बुलाते हैं जो नज़र भी नहीं आता। तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीवाना और मजनून कहते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, कि कुरान के अलावा आपके बुलंद अखलाक इस बात पर सबूत हैं कि जो दीवानगी और मजनू की तोहमतें लोग लगा रहे हैं मुसलसल झूठा है। क्योंकि वो ये भी जानते हैं कि आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई सच्चा इस मुआशरे के अंदर कोई नहीं है, कोई दयानतदार कोई नहीं है। जब वो आपको सच्चा भी मानते हैं, आपको दयानतदार भी मानते हैं, और इसके बावजूद भी वो मजनू और दीवानगी की तोहमतें लगाते हैं, तो ये उनकी झूठी तोहमतों पर गवाही है। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि बेशक तू बड़े अखलाक वाला है। और आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल मुबारक के बाद जब आक़ा अलैहिस्सलाम इस ज़ाहिरी दुनिया से पर्दा फरमा गए, तो कुछ सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے. انہوں نے کہا پوچھا یا اے عائشہ آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں ہمیں بتائیں کہ آقا علیہ السلام کے اخلاق مبارکہ کیا ہیں. تو آقا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کان خلقہ القرآن کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق آپ کے اخلاق قرآن تھا. یعنی قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے حسن سلوک حسن اخلاق کے بارے میں جو کچھ تعلیمات دی ہیں وہی آقا علیہ السلام کا اخلاق تھا. یعنی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم صرف قرآن کی تعلیم نہیں دیتے تھے, اللہ رب العزت کی طرف سے نازل ہوئی وحی کی تعلیم نہیں دیتے تھے, بلکہ قرآن کے اندر جو کچھ لوگوں کے ساتھ برتاؤ اور سلوک کرنے کا حکم ہے آقا علیہ السلام اس کا عملی نمونہ اور عملی تصویر ہوتی. اس طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے ایک اور روایت مروی ہے, فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی کے اندر جس طرح مکہ کی معاشرے میں ایک رواج تھا کہ غلاموں پر خادموں پر ظلم ہوتا تھا, فرمایا پوری زندگی کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی غلام کو نہیں مارا, کبھی کسی عورت پر ہاتھ نہیں اٹھایا. یہ آقا علیہ السلام کا اخلاق تھا. اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ روایت کرتے ہیں, فرماتے ہیں کہ میں 10 سال تک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا رہا, آپ کی خدمت میں رہا, اور ان 10 سالوں میں کبھی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اف تک نہیں کہا, کبھی یہ نہیں کہا کہ اے انس تو نے یہ کام کیوں کیا, اور کبھی یہ نہیں کہا کہ اے انس تو نے یہ کام کیوں نہیں کیا. یعنی آقا علیہ السلام کے اخلاق کی فضیلت کے بارے میں ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آتا ہے, وہ پوچھتا ہے یا رسول اللہ حسن اخلاق کے بارے میں مجھے بتائیے. تو آقا علیہ السلام نے سب سے پہلے یہ آیت مبارکہ تلاوت کی خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین. فرمایا اخلاق یہ ہے کہ تم لوگوں کے ساتھ درگزر کیا کرو, معاف کیا کرو, وامر بالعرف اور نیکی کی دعوت دیا کرو, نیکی کا حکم دیا کرو, واعرض عن الجاہلین اور وہ لوگ جو جہالت کے اندر ڈوبی ہوئی ہوں, جو جاہل ہیں, ان سے اعراض برتا کرو, ان سے کنارہ اختیار کر دیا کرو. اس کے بعد آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ حسن اخلاق یہ ہے کہ جو تم سے توڑے تم ان سے جوڑو, جو تمہیں محروم کرے تم انہیں عطا کرو, اور جو تم پر ظلم کرے تم اللہ کی رضا کے لیے اس کو معاف کر دیا کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن میزان میں جب نام اعمال کی وہاں پر تولا جائے گا نام ایمان, فرمایا قیامت کے دن میزان پر سب سے وزنی چیز جو رکھی جائے گی وہ 2 چیزیں ہیں. فرمایا ایک اللہ رب العزت سے ڈرنا اور دوسرا حسن اخلاق. یعنی آپ نے دیکھا کہ آقا علیہ السلام نے حسن اخلاق کے بارے میں, اخلاق کی فضیلت کے بارے میں جو احکام دیے ہیں اللہ رب العزت کی طرف سے, جو تعلیمات دی ہیں, خود آقا علیہ السلام بھی اسی تعلیمات کا اور اسی حسن اخلاق کی بڑی تصویر ہوتے تھے. دوستان گرامی قدر, ہم جب کسی بزرگوں کو کسی کو بڑا مانتے ہیں تو ہم ان کی پیروی کرتے ہیں, ان کی باتوں کو فوقیت دیتے ہیں, ان کی باتوں کو درجہ رکھتے ہیں, ان کی باتوں کو ایک درجہ دیتے ہیں. تو ہم ایک ایسے محسن کائنات کے پیروکار ہیں, عظیم محسن کے, جو کائنات کے سب سے عظیم انسان تھے جناب تاجدار کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو آقا علیہ السلام نے حسن اخلاق کے بارے میں, لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے بارے میں اتنی تعلیمات دی ہیں. تو ہمیں بھی چاہیے کہ آقا علیہ السلام کی امتی ہونے کا حق یہ ہے کہ ہم بھی لوگوں کے ساتھ ہوئی اسی طریقے سے برتاؤ کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کبھی بھی تم لوگوں کو مال کے ذریعے پورے نہیں ہو سکتے ہو, ہاں اپنے چہرے کی بشاشت اور حسن اخلاق کے ذریعے پورے ہو سکتے ہو. کہ تم لوگوں کو اگر مال دیتے رہو, صدقہ کرتے رہو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے, تو کبھی بھی لوگوں کو پورا نہیں کر سکتے. لیکن خندہ پیشانی کے ساتھ ملنا یہ بھی صدقہ ہے, لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا, حسن اخلاق سے برتاؤ کرنا یہ بھی صدقہ ہے. اور تم حسن اخلاق سے پیش آیا کرو, خندہ پیشانی سے پیش آیا کرو, یہ بھی صدقہ ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے اور لوگوں کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. سنتے رہو.